اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فتح یفتح فعلا یفعلو. تو یہ ہے خافا یخافو. اصل یہ کیا تھا؟ یخیفو. کیا تھا؟ یخیفو. ٹھیک ہے. کیا تھا؟ یخیفو. خافا یخیفو. وہ خافا بھی اصل کیا تھا؟ خایافا. کیا تھا؟ خایافا. چینج ہو جاتا. دیکھا خا یا فا. یہاں بھی کہیں گے کہ حرف علت متحرک ہے، اس کی حرکت کو کیا کریں گے؟ گرا دیں گے. حرکت گرائیں گے تو یا کیا ہو جائے گا؟ ساکن ہو جائے گا. یہ خا یا تھا خیفا ہو جائے گا نا. کیا ہو جائے گا؟ خیفا. فتحے کی مناسبت سے یا کو کس سے بدل دیں گے؟ کیا ہو جائے گا؟ خافا. خافا. اور مضارع خیافہ کا کیا بنے گا؟ یخیفو. یخیفو. تو یہ حرف صحیح ساکن ہے اور حرف علت کیا ہے؟ متحرک ہے. تو ہم حرف علت کی حرکت کو کس کو دے دیں گے؟ حرف صحیح کو. کیا ہو جائے گا؟ یخیفو. یا کی حرکت جب خا کو ہوگی تو خا زبر پہ آ جائے گا نا. یخیفو. تو پھر یا ساکن ہے، اس سے پہلے فتحہ ہے، فتحے کی مناسبت سے اس کو کس سے بدل دیں گے؟ اس سے کیا ہو جائے گا؟ یخافو. اب اس میں یا ہے، ہمیں یہ بھی نہیں پتا چل رہا ہے. پتہ کب چلے گا مولانا؟ پتہ چلے گا جب اس کے مصدر کو دیکھیں گے. اس سے پہلے ہم نے کہا تھا کبھی کبھی فعل کے مضارع کو دیکھتے ہو تو اصل پتہ چل جاتا ہے. یہاں مضارع بھی دیکھنے کے بعد اس کی اصل آپ کو پتہ نہیں چلے گی جب تک کہ اس کے مصدر کو نہ دیکھیں. مصدر پہ آؤ گے تو دیکھو یا واپس رہے گی. الخیبہ، الخوف. نہیں تو خافہ کو اس میں کیوں لے آئے مولانا؟ اگر خوف مصدر ہے تو خوفا ہے یہ مولانا. سمجھ رہے ہو؟ نوما. انہوں نے جو عنوان اجوف یائی دے رکھا ہے خوابہ، یہ خوابوں میں تو درست ہے یہ، لیکن نامہ اور خافہ میں درست نہیں ہے. سمجھ لے بات کو مولانا. جب مصدر خوف ہے نا تو جو میں نے خیفہ بتایا نہیں صحیح ہے، اسی کو آپ خوفا کریے. کیا کریں گے؟ یہ غلط دے رکھی ہے ڈی انہوں نے. ورنہ اس کا مصدر الخوف ہونا ہی نہیں چاہیے. اور الخوف کا معنی ہے اصل کیا ہے؟ اس کا الف کیا ہے؟ واو ہے. نہیں سمجھے؟ نامہ کا تو پتہ ہی ہے اپنے کو. نامہ اصل کیا ہے؟ نامہ. النوم، اسی لیے تو اس کا مصدر ہے. یہاں جو ہیڈنگ ہی دی ہے مولانا، ہیڈنگ کیا ہے؟ وہ اجوف یائی نہیں ہے. اجوف یائی صرف اس میں ایک ہی ہے، لاسٹ والا خیبہ والا. خوابہ یا خوابو خیبتن. آئی سمجھ میں؟ اجوف واوی مولانا. لیکن کتاب میں بھی غلطی ہوتی ہے، آپ کو تھوڑا سا متوجہ رہنا ہوگا مولانا. دکھ رہا ہے نا؟
वैसा नहीं कि हर चीज किताब में लिखी हुई क्या है सही है, आपको अपनी तहकीक देखनी है। तो अजवफ़े याई ना होने के बजाय ये क्या है, अजवफ़े बावी, खाफा या खाफू, खफ और खौफ। दलील क्या है मौलाना, ये खौफ अन्नौम, तो नामा या नामो, नम सही है, नौम ये है सही। इसका चूंकि मस्दर खैबा है, इसका मतलब इसका अलिफ क्या है, या। खाबा या खाबो खब, ये अजवफ़े याई है समझ में। और ये फेल सही हो गया मौलाना, फतहा यफ्तहु से। ज़हबा यज़हबु, इज़हब अज़्ज़हाब, दफ़ा दफ़ा उसने अदा किया, यदफ़उ अदा करता है, इदफ़ा तुम अदा करो। हाँ कुरान में है ना मौलाना, इदफ़ा बिल्लती ही अहसन, अदफ़उ अदा करना। फिर देखिए क़राअ वो पढ़ता है, यक़रअु अरे क़राअ उसने पढ़ा, यक़रअु वो पढ़ता है, इक़रा क्या माने होगा मौलाना, तुम पढ़ो, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, अल क़िराअह उसका क्या हो जाएगा, मसदर। तलअ मौलाना तुलू किया, यतलउ तुलू करता है, इतला तुम तुलू करो, अत्तुलू तुलू होना। शरह शरह यानी उसने शरह की, यशरह शरह करता है, इशरह तुम शरह करो, अशरह शरह करना। हाँ मौलाना तहकीक किसी भी चीज की क्या होती है, जरूरी होती है कि आप अपने जहन को उसमें लगाएं। एक साहब मेरे पास आए और आने के बाद बोले मौलाना अमल कराना है, हो जाएगा? मैंने कहा हाँ हो जाएगा। बोले कितना खर्चा आएगा? मैंने कहा अमल बताएं कौन सा कराना है, तो बताओ खर्चा क्या आएगा। तो कहा ठीक है पूछ के बताता हूँ। अगले दिन आए, बोले मरहूम का अमल करवाना है। मैंने कहा हो जाएगा, 41 मरतबा होगा, 1 करोड़ जाता है। तो कहने लगे कि वो आदमी जिंदा है, जिंदा का करवाना है। तो मैंने कहा जिंदा का कैसे हो सकता है, नाम ही मरहूम का अमल है। वो मरहूम के लिए कहा, वो सोच रहे हैं अपनी जिंदगी में पढ़वा के रख लें। हमने कहा ये मुमकिन नहीं है। ऐसे मेरी दादी भी कही थी कि अपना कुरान की पहले पढ़वा के रख। तो क्या कहने का मतलब ये है ना कि देखिए हर चीज एडवांस में मुमकिन नहीं है। तो ये जब लेक्चर दे रहा था औरतों के प्रोग्राम में, लेडीज प्रोग्राम में, कल नहीं इससे पहले वाले में, तो उसमें भी मैंने इसको मेंशन किया। तो जो खार ऑर्गेनाइज करती हैं, खार अकबरी, वो बोली इसमें क्या हर्ज है मौलाना, क्यों नहीं हो सकता है। मैंने कहा वो अमल सिर्फ पानी पे पढ़ने का नहीं बल्कि किसका है, ये साले सवाब के लिए है। और फिर उस अमल में दूसरी दलील ये है कि 1 दिन की कज़ा नमाज पढ़ी जाती है या 2 दिन की। सही 2 दिन की क्या है उसमें, कज़ा नमाज है। सही तो कज़ा नमाज जिंदा की थोड़ी पढ़ी जा सकती है। तो वही है मौलाना, आपको क्या है आंखें खुली रखनी है। ये नहीं कि किताब में लिखा है तो आपको कहीं भी कुछ भी बयान कर दो ना। यहाँ पे देखिए ज़रा उसने बोया, यसराओ बोता है जी। खाबा यानी क्या होता है? खाबा वो नाकाम हुआ, खाबा वो नाकाम हुआ, या खाबो वो नाकाम होता है। खब तुम नाकाम हो, अल खैबा नाकामी। ज़रा उसने बोया, यसराओ बोता है, और इसरा तुम बो, अज़रउ बोना। फिर क्या बोला ना,
सबहा वो तैरा, क्या है वो? सबहा वो तैरा। यसबहु, यसबहु वो तैरता है। सही है। इसबह तुम तैरो, अस्सबाहा तैराकी। रफ़ा उसने ऊंचा किया। यरफ़उ वो ऊंचा करता है। सही है। इरफा क्या होगा? ऊंचा करो। अर्रफ़उ ऊंचा करना। बदअ उसने शुरू किया। यबदअु वो शुरू करता है। इब्दा तुम शुरू करो। अलबदअु शुरू करना। ज़हरा उसने जाहिर किया। यज़हरो जाहिर होता है। इज़हर तुम जाहिर हो। अज़्ज़ुहूरो जाहिर होना। लजअ, लजअ क्या है? वो झुका। ऐसे कहते हैं लजअ यलजअ, किसी की तरफ माइल होने को कहते हैं लजअ। यलजअ वो झुकता है। इल्जा तुम झुको। अल्लुजूओ झुकना। और लुजू मौलाना उसको भी कहते हैं मुंतकिल होना एक जगह से दूसरी। जो लोग बेघर होते हैं ना उनको लाजीइन बोला जाता है। जैसे सीरिया में जंग चल रही है तो वहां के लोग जो चले जाएंगे तो क्या कर रहे हैं, उसको भी लजा यलजओ से फैलाएगा। और लुजू सही है, यानी क्या करना, मुंतकिल होना एक जगह से दूसरी जगह। वदआ उसने रखा। ये मौलाना मिसाल का आगे है, सही वल मुतल मिला हुआ है इसमें। वदआ यदअ, वदआ उसने रखा, यदअ वो रखता है। ज़ा तुम रखो। अलवदउ रखना। रआ उसने चराया। रआ उसने चराया। यरआ वो चराता है। इरा तुम चराओ। अर्रायो चराना। मसहा उसने छुआ। यमसहु वो छूता है। इमसाह तुम छुओ। अलमसहु छूना। मज़गा उसने चबाया। मज़गा उसने चबाया। यमज़गु वो चबाता है। इमज़ग तुम चबाओ। अलमज़गु चबाना। फिर आ जाइए, सअला उसने सवाल किया। यसअलु वो सवाल करता है। इसअल तुम सवाल करो। अस्सवालो सवाल करना। क़तअ उसने काटा। यक़तअु वो काटता है। इक़्ता तुम काटो। अलक़तअु काटना। रआ माने उसने देखा।
یرا وہ دیکھتا ہے، کیا وہ دیکھتا ہے؟ مولانا تم دیکھو، تم دیکھو، خالی ایک حرف ہے مولانا، تے بھی اسی طرح جو یعنی حرف علت والے جو حرف آتے ہیں نا، ان کا امر ایسے ہی بنتا ہے. ہاں اسی طرح قے آتا ہے، تب قے. ہاں اسی لیے نماز کے مسائل میں آتا ہے کہ اگر غلطی سے ایک دو حرف نکل جائے تو نماز باطل نہیں کا، لیکن اگر وہ ایک حرف بھی مانا ہو، ایک حرف بھی با معنی ہو تو پھر نماز کیا ہو جائے گی؟ قے کیا ہے؟ ایک لفظ ہے. را کیا ہے؟ ایک لفظ ہے، اس کے اپنے معنی ہے، لوگ اس سے بات کو سمجھیں گے. ایسا میں مصدر کیا ہے؟ اب یعنی نا. اب اس کے بعد ہے مولانا قروبا، یعنی کروما یک کرومو والا باب. صحیح ہے. پھر ثلاثی مزید میں اس کو بھی دیکھ لیجیے مولانا. قروبا وہ قریب ہوا، اس میں کلمہ بھی دکھ رہا ہے پیش، ماضی میں بھی اور مضارع میں بھی آپ کو پیش نظر آ رہا ہے. قروبا یک قروبو، قرب القرب. بعدا وہ دور ہوا، یبعدو یبعدو وہ دور ہوتا ہے. ابعد تم دور ہو، البعدو دور ہونا. پھر ہے کسرا زیادہ ہوا، وہ زیادہ ہوا. یکسرو وہ زیادہ ہوتا ہے. اکثر تم زیادہ ہو، الکثرت زیادہ ہونا. اب یہ جتنا مجرد تھا وہ سارا ختم ہو گیا. کل سے انشاءاللہ ہم لوگ ثلاثی مزید میں چلیں گے. باب افعال دکھ رہا ہے نا، افعال پڑھیں گے اور اس کے بعد افعال کے بعد تفعیل. نیچے جائیں گے تو ایک ایک باب جو اس میں آیا تفعل دکھ رہا ہے، یہ سارا کا سارا آئے گا انشاءاللہ. صحیح ہے، تاکہ ان سے جانے اور ان کا ترجمہ کیسے کرنا ہے وہ بھی جان سکیں. الحمدللہ رب العالمین.